प्रेज द लॉर्ड। गुड इवनिंग। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं आज की इस शाम के लिए कि खुदावंद ने हमें फिर ये मौका दिया है कि हम उसके कलाम मुक़द्दस में से सीखें, गौर करें और उसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करें। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनाहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूँ। तिमुथियुस 1:15। ठीक है ना। ये एक ऐसी बड़ी स्टेटमेंट है, इट्स अ वेरी वेरी ग्रेट स्टेटमेंट, जिसमें आप कह सकते हैं कि ये जो स्टार्ट में आया ना, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है। इंग्लिश में ये सेइंग है जिसके ये एक सेइंग बन जाती है जो एक बड़ी पॉपुलर या फेमस नोन बात हो। तो वो कहते हैं दिस इज अ फेथफुल सेइंग, यानी कि ऐसी बात है कि जिसका इनकार नहीं किया जा सकता, जिसको झुठलाया नहीं जा सकता, जिसको हर एक को मानना पड़ेगा, क्योंकि इतनी ऑथेंटिक बात है, इतनी सच्ची बात है कि nobody can deny that. This is a faithful saying and worthy of all acceptance. ये एक ऐसी स्टेटमेंट थी जो पॉल ने डेवलप नहीं की, पॉल ने नहीं बनाई। ये पॉल जब ये बात करता है पौलुस रसूल, तो उससे पहले ऑलरेडी वहाँ पे ये सेइंग मशहूर है, नोन है, रिकग्नाइज्ड है। वो जानता है, ये जो कह रहा है कि ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के, और ऑलरेडी वहाँ पे ये स्टेटमेंट जो है पहले से मौजूद है। ना तो ये पॉल का ख्याल था या पॉल ने ऐसी कोई मशहूरी की। जब पॉल ईमान लेके आया, उससे पहले जो अर्ली चर्च था, पहले से, क्योंकि 12 शागिर्दों ने पहले से मुनादी कर रहे थे, तो उनमें ये इर्द गिर्द जो ईमानदार थे, उनमें ये ऑलरेडी बात एक क्रीड के तौर पर, ईमान की एक कलमा के तौर पे कह सकते हैं। और वो क्या था, क्रीड क्या थी वो? हाँ जी, मसीह यीशु गुनाहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। दैट्स ये जो वर्ड 8 ब्रीफ वर्ड है ना, ये छोटी सी स्टेटमेंट, ये थी क्रीड पहले जो उस वक्त नॉन क्लीसिया थी, जिधर भी वो गया, तो ये पहले से वो ऑलरेडी। और तकरीबन ये बात सच है कि फ्रेज जो है ख़तों में 5 दफ़ा आया है, 2 तो इसी जगह पे हैं, और बाकी 3 इसमें है, बाकी 2 में है, टाइटस के ख़त में है। जैसे जैसे आगे जाएंगे तो हम देखेंगे। तो समथिंग ही इज कोटिंग फ्रॉम, he knew that everybody knows, कि वो ऐसी बात कर रहा है जो मैं सब ऑलरेडी जानते हैं, ऐसी बात की वो बात कर रहा है। और इसके बारे में वो कहता है कि worthy of value to be acceptance, कि ऐसी बात है जिसे कबूल करना, एक्सेप्ट करने के लिए कोई रुकावट नहीं होनी चाहिए। ये इतनी ऑथेंटिक बात है कि जिसको आप अगर कबूल करते हो, जिसको आप तो ये वाकई ही इस काबिल है कि इसको कबूल किया जाए और इस पर ईमान लेके आया जाए। तो वो इसलिए कहता है कि असल में वर्स 12 से करना है, लेकिन इसमें उसकी एक कह सकते हैं पर्सनल टेस्टमनी है, जिसमें आते आते 14 वर्ष और बीच में 15 वर्ष लगा के आगे वो फिर वही शुरू करता है। तो इसको मैं एक टाइटल के तौर पे रखना चाहता हूँ कि आपके माइंड में हो कि हम क्या स्टडी कर रहे हैं। तो ये बात जो थी, सबसे पहले तो वो इस चीज़ को रिकग्नाइज करवाना चाहता है कि खुदा का कलाम जो है, ये जितने भी, ये इसमें झूठ नहीं, कोई गलती नहीं, और इसको यकीन बल्कि ना करना बेवकूफ़ी है, हर तरह से कबूल करने के लायक है। यानी कि किसी तरफ से भी आप इसको सर्च कर लें, इसको चेक कर लें, इसको, तो ये इसका इतलाक, इसको अप्लाई टू एवरीवन, नॉट ओनली जूइश जेंटाइल, बल्कि ऑल पीपल इन द वर्ल्ड, ये सब पे अप्लाई करती है
کہ یہ خدا کی وہ بخشش ہے، وہ نجات ہے جو سب کے لیے دنیا میں اتری۔ اور یہ ایک اگر آپ غور کریں، میں نے پچھلے دن بھی کہا تھا کہ جب وہ بات کرتا ہے اسی خطوں میں 25 دفعہ 25 ٹائم وہ کہتا ہے کرائسٹ جیزس، مسیح یسو، تقریباً 6 دفعہ وہ یسوع مسیح کہتا ہے۔ اٹس مین کہ وہ سب سے پہلے مسیح کی ذات کو رکھتا ہے۔ مسیح کا مطلب ہے مسایا، وہ اس ذات کو، اس ہستی کو ظاہر کرتا ہے جو آسمانی ہے۔ جیزس جو ہے اس کا ارتھلی نیم ہے، تو اس لیے وہ اس بات سے ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ اس کی ڈیٹی، اس کی الوہیت پر زور دیتا ہے۔ جب وہ مسیح یسوع کہتا ہے پہلے وہ خدا، دین وہ انسان، پہلے وہ خالق ہے، پھر بشر ہے۔ تو اس بات پہ وہ زور دے کے اس کی بشریت، اس کی الوہیت کو اور اس کی ازلیت کو ظاہر کرتا ہے کہ وہ دنیا میں آیا۔ اور ایک اور بات بڑی اس میں سوچنے کی ہے کہ جب وہ کہتا ہے نا کہ مسیح یسوع اس دنیا میں آیا، تو اس پہ غور کریں کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ ہی واز کریٹڈ، ہی واز میڈ، he came to existence، بلکہ اٹس مین پہلے وہ کہیں تھا، then he came۔ اس کا سٹارٹ جو ہے بیت لحم کی چرنی سے نہیں ہوا، اس سے پہلے وہ کہیں تھا، جس سے ہم جانتے ہیں کہ وہ کہاں تھا، آسمان میں باپ کے ساتھ۔ تو اس میں وہ کہتا ہے کہ مسیح یسوع دنیا میں آیا کس لیے؟ گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے۔ he came، he do not came to exist۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اس بات کی بھی گواہی دیتی ہے کہ کرائسٹ جیزس کیم انٹو دا ورلڈ ٹو سیو دا سنر۔ اور اس ورس کو دیکھ کے بڑی کہہ سکتے ہیں جیسے کیئرفلی ایک ایک لفظ کو چوز کر کے لکھا گیا ہے۔ کرائسٹ جیزس کیم، جیسے کہ میں نے کہا پہلے تو کرائسٹ جیزس تھا کہ پہلے اس کی الوہیت، پھر بشریت، پہلے وہ خدا تو پھر انسان۔ کیم انٹو دا ورلڈ یعنی کہ وہ آیا کہیں سے، وہاں پہ بنایا نہیں گیا، خلق نہیں کیا گیا۔ یہ یاد رکھے، میں بار بار اس پہ زور دے رہا ہوں کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ خلق کیا گیا، کریٹ کیا گیا، ہیز کریشن۔ یہاں اس بات کی گواہی دی جا رہی ہے کہ وہ آیا، اور آگے لکھا کہ کیوں آیا، دنیا میں آیا۔ اور یہ کہہ سکتے ہیں جس طرح کہ جان 3:16 ایک ایسی سٹیٹمنٹ ہے جس میں ایک سمری کیا ہے، خوشخبری، گوسپل پوری اس میں ہے، جان 3:16۔ تو اسی طرح یہ ورس بھی اسی طرح کی ویلیو رکھتی ہے کہ کہاں سے آیا، ہمیں تو یہ پتہ چلتا ہے ایک مسیحیت اور ایک اس کے کرائسٹ ہونے کے مسایا، آسمان سے الوہیت، اس کی ڈیٹی ثابت ہوتی ہے، اور اس کے بعد کہ وہ پیدا ہونے سے پہلے کہیں اور تھا۔ وہ ایک انسان کی صورت میں بشر کی مجسم ہو کر جب آتا ہے تو بیت لحم سے اس کا آغاز ہوتا ہے، لیکن وہ ازل سے فرام بگننگ سے پہلے، جب خدا کا کسی کو نہیں پتا کہ کب بتا، تب سے وہ خدا کے ساتھ تھا۔ لیکن وہ خاص ایک ٹائم پر جو خدا کا پلان تھا ہیومن کائنڈ کے لیے، اس کو سیو کرنے کے لیے، اس وقت دنیا میں اس کا انٹر ہوتا ہے۔ اس سے ہم بیت لحم کی چرنی سے کرتے ہیں۔ اور خاص اب آج اگر دیکھیں ہمارا کیلنڈر جو ہے وہ کس چیز کو ثابت کرتا ہے؟ ہی کیم۔ آج دنیا کا کیلنڈر، چاہے وہ انڈیا کا اٹھا کے دیکھیں، چائنیز کا اٹھا کے دیکھیں، افریقہ کا اٹھا کے دیکھیں، جہاں پہ جو سسٹم جو دنیا کا چل رہا ہے نا، ایون دے ہیو دیئر اون کیلنڈر، انڈین ایون اسلامی کیلنڈر ہے، چائنیز کا ہے اور یہودیوں کا ہے، لیکن ہم کس کیلنڈر سے ریکگنائز کیے جاتے ہیں؟ عیسوی سے، کرائسٹ سے، بیفور کرائسٹ اور آفٹر کرائسٹ۔ اس کے علاوہ ہم یہ ڈیٹ کا کنسیپٹ نہیں ہو سکتا۔ آج اگر آپ کے پاس بینک میں پیسے ہیں تو آپ چیک لے کے جاتے ہو تو آپ کون سی ڈیٹ لکھو گے؟
جو مسیح کو ریکگنائز کرتی ہے. اور آپ جب ڈیٹ لکھتے ہیں ایکچولی آپ ریکگنائز کر رہے ہوتے ہیں مسیح کو. یس جیزس کیم انٹو دا ورلڈ a specific time of the history when the time start, جہاں سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ سن یہ ہے, یہ ایئر یہ ہے, یہ ایئر بھی ہے. تو اگر آپ ریکگنائز نہ کریں کرائسٹ کو تو آپ اپنے ہی پیسے بینک سے نہیں نکلوا سکتے. کہیں جی نہیں میں تو اسلامی, میں مسلمان ہوں, میں اسلامی تاریخ لکھنی ہے. کوئی کہے میں چائنیز ڈیٹ ڈالوں گا جی میں اپنے کیلنڈر پہ. ہندو کہیں نہیں جی نہیں اسی کیوں کریے. No, you can't do that. You have to do that. You have to recognize the Christ came. So یہ بہت بڑی ایک دنیا میں ایسی سچائی ہے, ایسی بڑی بات ہے کہ no one can deny. اور یہ اس کی پری ایگزسٹنس ہونے کی ذات کو جو پہلے سے ہستی موجود ہے, جو کہیں تھی اس دنیا میں آئی. یوحنا بار بار اس میں کہتا ہے, اگر آپ جان 1:9 دیکھیں, جان بار بار اس اسٹیٹمنٹ کو دہراتا ہے, جس میں جان 1:9 اور دوسرا کو دیکھ لے جان 3:19. ایک دو ورس دیکھیں گے, باقی یوحنا تو بار بار اس کو بتاتا ہے کہ وہ دنیا میں آیا. حقیقی نور جو ہر ایک آدمی کو روشن کرتا ہے دنیا میں آنے کو تھا. یعنی کہ آنے کو تھا. ٹھیک ہے, آگے 3:90 پڑھیں. یوحنا 3:90. اور سزا کے حکم کے سبب یہ ہے کہ نور دنیا میں آیا ہے. آیا, ٹھیک ہے, کہ وہ دنیا میں کیوں آیا؟ گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے. دیٹ از دا پرپس وائی ہی کیم. سب سے بڑا پرپس یہ ہے کہ وہ کیوں آیا؟ گناہ گاروں کو, the sinner is saved to save کا مطلب یہ ہے redeemed, اور ان کو ریسکیو, یعنی کہ جیسے کسی پھنسے ہوئے کو, دھنسے ہوئے کو ریسکیو کرنا. وہ ایسی چیز کو, ایسی مخلوق کو جس کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں تھا, کھویا ہوا انسان, لاسٹ ون, اور جس کے پاس کوئی ایسی پاور نہیں تھی, کوئی ایسا راستہ نہیں تھا کہ وہ کسی طریقے سے بچ سکتا, اور he was heading to hell. تو اس لیے جب وہ آیا کہ he came to save the sinners, چھڑانے کے لیے, ڈلیور کرنے کے لیے from death and sin. اور not only Jewish or even Gentile, he came to save everybody. اور جو دنیا تھی وہ اس وقت بلائنڈ تھی, اس وقت وہ اندھیروں میں بھٹکی ہوئی تھی. تو اب وہ کہتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ گناہ گاروں کو اسپیسیفکلی زور دیا گیا, گناہ گاروں کو, سنرز کو, کہ کوئی یہ نہ کہے کہ میں تو ٹھیک ہوں, کیونکہ اگر کوئی کہے کہ میں نیک ہوں مجھے ضرورت نہیں ہے, جبکہ خدا کا کلام ڈکلیئر کرتا ہے no one is righteous, not one. تو اس لیے کوئی تھا ہی نہیں, تو اس کا مطلب سب کو بچانے آیا, اور نہ ہی ان کو بچانے آیا جو کہتے تھے کہ وی آر فلفلنگ دا لا, ہم شریعت کی پوری پابندی کرتے ہیں, ہم شریعت پر چلتے ہیں, کیونکہ شریعت پر بھی کوئی چل کر آج تک خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہو سکا. تو اس لیے جب وہ کہتا ہے کہ گناہ گاروں کو بچانا, اس کا مطلب جو شریعت کے اندر اس کے بوجھ میں دبے ہوئے لوگ تھے جو پورے نہیں کر سکتے تھے. اور اس بات سے ہم دنیا کے دوسرے ریلیجن اور دوسری جو ڈاکٹرین ہے, دوسری تعلیمات ہے, اس سے کرسچینٹی کو ڈفر کر دیتے ہیں, کیونکہ دوسرے جتنے ریلیجن ہیں, ادر ریلیجن جتنے بھی دنیا میں اٹھا لیں, ان میں سب میں ایک بات بالکل ایک جیسی ہے. وہ کیا ہے؟ سارے ریلیجن میں ایک بات کامن ہے, عام ہے, کامن ہے, ایک جیسی ہے, وہ کہ سب میں اس طرح کے رولز ریگولیشن یا ایسے چیریٹی اچھے کام ہیں جس سے وہ کہتے ہیں کہ یہ کر کے ہم پن کما لیں گے, خدا کی بادشاہی میں چلیں گے, جنت میں چلے جائیں گے, سورگ میں چلے جائیں گے, یا کہ نروان حاصل کر لیں گے. یہ سب میں سیم ہے.
ایون کچھ پارٹ کرسچینٹی کے بھی ایسے ہیں جو اس طرح کی ہی ڈاکٹرین دیتے ہیں کہ وی کین ڈو گڈ ورک, وی کین ڈو چیریٹی, وی کین ڈو فاسٹنگ اینڈ دس اینڈ دیٹ, گڈ ورک کر کے وی کین انٹر انٹو دا کنگڈم آف گاڈ. بٹ گاسپل از سیئنگ, جیزس سیئنگ, انجیل کہتا ہے انسان کو یہ ڈاکٹرین تعلیم دیتی ہے کہ یو آر لاسٹ, یو کین ناٹ سیو یور سیلف, you cannot save because you don't have any power to save yourself. اور تیرے لیے آسمان پر جانے کا صرف ایک ہی راستہ ہے, that is Jesus Christ, اور اس کی صلیب, that is the way. اس لیے یہ دوسروں سے ڈفر ہے. دوسرے لوگ تو کاموں پر, اپنی اچھے اچھے کاموں پر زور دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ نہ کبھی بھی سمجھیں کہ کرسچینٹی جو ہے وہ اچھے کاموں کو اگنور کرتی ہے, اس کا کوئی اس میں نہیں. بٹ دا گڈ ورک از دا کیسے ہیں ریزلٹ آف سلویشن. نجات جو ہے نا وہ آپ میں وہ نیچر پیدا کرتی ہے جو آپ کو گڈ ورک کرنے کے لیے فورس کرتی ہے, مجبور کرتی ہے. یعنی کہ بلکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جب تم بچا لیے گئے تو خدا نے تمہارے لیے بہت سے کام کرنے کے لیے پہلے سے تیار کر رکھے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کو سیو کیا اور کیا بیٹھ جا بھی ہوتے جا کے ایک سیٹ چرچ سے مل نہیں ہوتے تو وہ تھے کسی نے بیٹھے نہ دیں ہوتے, دیٹ از یور پرفیکٹ سیزن. نو, وہ کہتا ہے کہ تمہارے لیے بہت سے کام پہلے سے تیار کر رکھے ہیں. تو اس لیے شریعت کی تعلیم پہلے سے وہ جانتا تھا, اس لیے پہلے وہ کیا کرتا ہے, اگر آپ نے پہلا حصہ اسٹڈی کیا تو اس میں تھا کہ جھوٹے استادوں, فالس ٹیچر کا ذکر کرتا ہے جو بلیورز کو لا کے اوپر, شریعت پر چلنے کی بھی تعلیم دینا چاہتے تھے, ان کے تھوپنا چاہتے تھے, ان پہ زبردستی کہ اس کو بھی تمہیں ماننے کی ضرورت ہے, اس کو بھی پورا. تو اب وہ یہ کرتے کرتے اسے اپنا واقعہ یاد آتا ہے. چلیں اب واپس آئیں, کیونکہ یہ ایک ایسی بات تھی جب خدا کا روح ایک ایسے مقام پر, ایسے پوائنٹ پہ پول کو لیا جہاں پر اس نے اپنے آپ کو گناہ گار کہا. ایک منٹ اسی پہ آیت پہ رکھیں, لیکن کیا اس نے اپنے آپ کو گناہ گار کہا؟ پھر سے 15 ورس 15 پڑھے ذرا, 15ویں آیت پڑھے ذرا ایک دفعہ. This is a faithful saying, worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. وہ اگر آپ اس کے پہلے ٹیسٹمنی پڑھیں تو کہتا ہے اپنے بارے میں کیا کہتا ہے کہ میں فارسی کا فارسیز اور شریعت کے لحاظ سے بے عیب. جب یسوع سے ٹاکرا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے میں گناہ گار, نو, آئی ایم دا چیف ان سنر, ناٹ اونلی سنر, آئی ایم چیف, میں سب سے بڑا. اصل میں اس کا ٹرانسلیشن اس طرح بھی کی ہے گئی ہے کہ جیسے گناہ گاروں میں سب سے آگے. اگر کوئی کسی نے کہے گا نا یار یہ بڑا چھوٹا گناہ, تو میں سب سے آگے کھڑا ہوں گا کہ میں سب سے بڑا گناہ گار. ایسا شخص جس نے پوری شریعت پر, پورے لا پر عمل کیا ہو اور اس جوش میں, اس پیشن میں کرسچن کے گلے کاٹے ہوں, ان کو جاڑا ہو, ان کی بےزتی کی ہو, آگے آ کے اس کے بارے میں بھی پڑھتے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ گناہ گاروں میں سب سے بڑا, اگر نہیں تو سب سے آگے ضرور ہوں. اور ایک اور بات دیکھیں, یہ گناہ گار کا ٹائٹل اس کسی شخص کو نہیں دیا گیا جو بڑا اڈلٹرس تھا, وہ بہت بدکار تھا, چور یا ڈاکو تھا, یا کوئی بڑا روبر تھا یا کچھ. He was a great religious person. He was not a bad character person. مطلب کہ عام طور پہ ہم گناہ گار سمجھے ہیں وہ شرابی, چرسی, وہ چور, وہ ڈاکو, وہ اس طرح کا. وہ یہاں پر جس کو کہا گیا وہ ایک ایسا ریلیجس پرسن ہے جو اپنے آپ کو سب سے ٹاپ, بلکہ خدا کا کلام ڈکلیئر کرتا ہے کہ وہ اپنے ہم عمر جو تھے نا لوگ, اس کے کلاس فیلو کہہ سکتے ہیں, ان سے آگے بڑھتا جاتا تھا, ان سے ٹاپ میں چلا گیا تھا, اتنا وہ ریلیجس.
کہ اے کلاس, پڑھتا بھی تھا, عمل بھی کرتا تھا. اور بلکہ اگر آپ دیکھیں یہودی گھرانے میں اس کی پرورش ہوئی تھی, براٹ اپ ہوتی, ایک کٹر کہہ سکتے ہیں, ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں, آرتھوڈکس کہہ سکتے ہیں, ایک ایسا فیملی تھی جہاں پر اس کی براٹ اپ ہوئی. اور اس کا جو فیتھ تھا, عقیدہ, وہ یہی تھا کہ یہوہ از گاڈ, اس کے علاوہ جو ہے مسیح یسوع پر ایمان رکھنا شرک ہے, وہ غلط ہے. وہ سمجھتا تھا کہ یہ یہودیت کے لیے خطرہ ہے. تو اس چکر میں وہ اس کا جوش جو تھا اس کو کرسچنوں کو مارنے کا سبب بنا. کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ تو اس لیے وہ خدا کے بیٹے کو رد کر دیتا, ریجیکٹ کر دیتا تھا. اور اس کا گناہ اس کی بری عادتیں نہیں تھی, اس کا بیڈ کریکٹر نہیں تھا. پھر کیا تھا؟ رانگ بلیف تھا. کیوں؟ کیونکہ اور بہت سی باتیں ہیں, اگر اس پہ آپ ایک اور بات پہ غور کریں, وہ یہ نہیں کہتا کہ میں تھا. جب یہ خط لکھا گیا نا, جب یہ اس وقت وہ اپنی کہہ سکتے ہوں کہ منسٹری کے اینڈ پہ تھا, ایون آخر میں تھا, یعنی کہ تقریباً کہہ سکتے ہیں کہ 28-30 ایئرس کے قریب تھا وہ, کیونکہ اس کی عام طور پہ جو پال کی منسٹری ہے 30 ایئرس کی کاؤنٹ کی جاتی ہے. تو ہی واز اینڈ آف ہس, کیونکہ تیموتھیوس اور ٹائٹس کا جو خط لکھے گئے جو اینڈ ہے, سیکنڈ تیموتھیوس جو ہے اس کا لاسٹ لیٹر ہے, جس میں اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ میرا وقت آ چکا, میں نے دوڑ کو ختم کر لیا, میں اچھی کشتی لڑ چکا. تو وہ اس کا آخری لیٹر ہے. تو اگر آپ غور کریں, اگر آپ 1 کرنتھین 9:15 پڑھیں, یہ تقریباً کہہ سکتے ہیں ارلی جو 57 میں خط لکھا نے اپنے 1 کرنتھین 9:15 آیت. یہ اس کی جو کرنتھین کو خط لکھا گیا, یہ تقریباً 57 میں کہہ سکتے ہیں. وہ اپنے بارے میں کہتا ہے, کیا کہتا ہے, پڑھیں ذرا. سوری 9:15 میں نے کہہ دیا, 15:9. کیونکہ میں رسولوں میں سب سے چھوٹا ہوں, ہاں جی, بلکہ رسول کہلانے کے لائق نہیں. ٹھیک ہے, وہ اصل میں یہاں پہ وہ اپنے آپ کو چھوٹا کہتا ہے. اس کے بعد اگر افیشنس 3:8 پڑھ لیں, یعنی کہ افسیوں کے خط میں بھی وہ کہتا ہے کہ مقدسوں میں چھوٹے سے چھوٹا ہوں. پہلے وہ کہتا ہے میں چھوٹا ہوں, تو افسیوں کے خط میں, اور یہ تقریباً پہلے خط سے 3-4 سال بعد لکھا گیا. اس کی 8ویں آیت, افسیوں 3 باب 8ویں آیت میں لکھا ہے کہ سب مقدسوں میں چھوٹے سے چھوٹا, لیسٹ, یعنی کہ پہلے چھوٹا, پھر وہ کہتا ہے چھوٹے سے چھوٹا, اور اب یہاں پہ کہتا ہے گناہگاروں میں سب سے بڑا. جب وہ اپنی منسٹری کے تقریباً اینڈ پہ چلا گیا, پھر وہ کہتا ہے کہ میں, اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے, ایک تو یہ وہ نہیں کہتا کہ اب تو میں کافی میچور ہو گیا ہوں, تو اب نہیں, میں تھا کبھی ایسا, I was little, I was a sinner. وہ اب بھی اس کا کہنے کا مطلب ہے کہ I am. یہ ایک انکساری کہہ لیں اس کی, پول کی, بجائے کہ ایک ترقی میں جب جاتا ہے انسان تو وہ سمجھتا جاتا ہے, کیونکہ جتنا زیادہ انسان مسیح کے پاس آ جاتا ہے وہ اپنے آپ کو اس کی پاکیزگی, اس کی ہولینس, اس کی کے اندر جو جاتا ہے وہ اپنے آپ کو اور پست, اپنے آپ کو اور برا اور گندا سمجھنا شروع کر دیتا ہے. کیونکہ وہ جتنے زیادہ آپ ہولی کے پاس جائیں گے اتنی زیادہ, لیکن اگر وہ بچا ہوا ہے تو اس ایمان کے وسیلے سے جتنے زیادہ دور ہوں گے اپنے آپ کو آپ فخر میں کریں گے, میں بڑا رائچیس ہوں, میں بڑا. آپ فیریسیز کو دیکھیں, فقیوں کو دیکھیں, ان کا ہیڈ نالج تھا, انہوں نے سارا کچھ علم تھا ان کے پاس, لیکن خدا نے کہا تمہارے دل جو ہے مجھ سے دور ہے. تو جتنے آپ لوگ دیکھیں گے, جتنے ہولی ون ان دا بائبل, پروفٹ دیکھیں, رسول دیکھیں, ایون پترس نے جب جان لیا کہ میں کس کے سامنے کھڑا ہوں, ہولی آف ہولی, تو اس نے کہا
लॉर्ड लीव मी अलोन, मुझसे डिपार्ट हो जाओ, आई एम अ सिनफुल मैन। जितना ज़्यादा आप खुदा के करीब जाएंगे, यू विल फाइंड हाउ डर्टी वी आर, हाउ अनक्लीन वी आर, बट दैट इज द ट्रू कन्फेशन। When anybody recognize who I am, then Lord said, yes, come to me. वो embrace करता है और आपकी सारी पाकी गंदगी को धोकर तो वो क्या करता है, आपको होली बनाता है, पाकीज़। और जो ये कहते रहते हैं, जो ये इस पे फख्र करते हैं कि आई एम होली, आई एम राइचियस, आई एम समथिंग, वो प्राइड में चले जाते हैं। जितना ज़्यादा इंसान खुदा के करीब जाता है उतना ज़्यादा हम्बल। ये एक तरह हम्बलनेस की है, इंकसारी की बात है पॉल की, कि वो जब भी खुदा के और ज़्यादा करीब उसकी मकाशफों को, रेवलेशन को जानता है, तो अपने आप को पस्ती में महसूस करता है कि मैं, वो वजह क्या थी। एक जगह पे वो इकरार करता है, कन्फेस करता है, आई एम द सिनर ऑफ सिनर, चीफ सरदार सिनर। तो जब वो अपनी ग्रेस की तरफ देखता है, मर्सी की तरफ देखता है, तो वो कहता है कि मुझ बड़े गुनाहगार पर ये बड़ा रहम हुआ, कि जितना मैं बड़ा गुनाहगार था उतना ही बड़ा मुझ पर रहम हुआ। ग्रेट सिनर, ग्रेट ग्रेस। और इसलिए वो अपने आप को कहता है कि मैं क्या था, लेकिन मुझ पर असल में उसका फख्र पता है क्या है, कि मुझ पर जो रहम हुआ, द ग्रेस अपॉन मी, दैट वाज मोस्ट। जिस तरह वो अपने आप को दुनिया के तमाम गुनाहगारों से पस्त करता है, उस तरह दुनिया के तमाम लोगों से ज़्यादा अपने आप को फख्र करता है, प्राइड करता है कि मुझ लीस्ट चीफ सिनर के ऊपर रहम भी सबसे बड़ा हुआ, मर्सी भी सबसे बड़ी हुई। मसीह यीशु ने खुद कहा, जिसके थोड़े गुनाह माफ हुए वो थोड़ी मोहब्बत दिखाता है, जिसके ज्यादा गुनाह माफ हुए वो ज्यादा मोहब्बत दिखाता है। तो कोई आ जाए कि मैं तो पहले, आप अक्सर ऐसे लोगों को मिले होंगे, मैं कह दो वो इकरार नहीं करना चाहते, मैं तो वैसे ही पहले भी ठीक सा, ऐसी बुरी गल तो कोई भी नहीं सी, बस जरा मतलब कि ना चट चुच नहीं जाइदा, कोई एडा पाबंद नहीं सा, लेकिन पहले तो मैं है, पहले तो ठीक सा सी कदी इंज दी। लेकिन खुदा दा कलाम कहता है कि यू आर डिक्लेयर फ्रॉम द वूम, अपनी माँ के पेट में से ही तुम सिनर हो, यू आर सिनर फ्रॉम योर मदर्स वूम। तो वो कौन कहेगा, जैसे ये साया क्या कहता है, हमारी सारी रास्तबाजी गंदी धज्जियों की मानद है। यानी कि वो तो हम बाद में कोई करके समझते हैं ना कि कुछ हमने किया, कहता है उससे पहले ही तुम सिनर हो, यू आर कंडेम सिनर wretched। तो पौलुस कहता है कि मैं आई एम वर्ल्ड वर्स्ट सिनर। ये है उसकी टेस्टमनी। यहाँ पे वो अपनी टेस्टमनी देता है एक्चुअली के, और ही रिपीटेड अगेन एंड अगेन। बाइबल में देखें आपको एक्स 1 एक्स 9 में मिलेगा, एक्स 22 में मिलेगा, एक्स 26 में मिलेगा, गलेशियन 1-2 में, फिलिपियो 3 में, और यहाँ पे बार बार वो अपनी टेस्टमनी देता है कि मैं क्या था, किस तरह मुझ पे, मैं तो वो था। आगे आगे हम थोड़ा सा इसको वापस वर्स 12 पे चले। अब जो उस पर रहम हुआ है वो उसकी शुक्रगुजारी भी करता है। उसकी असल में कह रहा है कि मेरा दिल जो है शुक्रगुजारी भरा है। पहले वो झूठे उस्तादों की, फॉल्स टीचर की तालीम दे के कि किस तरह मुझ पर, अब उसको अपना वाक़या याद आता है तो वो इस तरह बयान करता है। वर्स 12 में लिखा है, मैं अपने ताकत बख्शने वाले खुदावंद मसीह यीशु का शुक्र करता हूँ कि उसने मुझे दयानतदार समझकर अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया। अब जो उस पर रहम हुआ है, मर्सी एंड ग्रेस, वो बताना चाहता है वो ग्रेस के अंदर क्या क्या एलिमेंट्स हैं, उस ग्रेस को मैं किस तरह बयान करूं। तो अपनी इसी कोशिश के साथ पाकरू की मदद से वो पहले तो कहता है, अगर इसको आप इंग्लिश में पढ़ें तो वो डिफरेंट स्टार्ट होता है। पढ़े जरा वर्स 12 को। And I thank Christ Jesus our Lord has enabled me because he counted my faithful pudding
me into the ministry. ठीक है, असल में अगर आप गौर करें तो इंग्लिश में वो आई एम ग्रेटफुल कह रहा है, ग्रीक का जो ट्रांसलेशन है ना वो इस तरह स्टार्ट है आई एम ग्रेटफुल, और इस तरह का ग्रेटफुल, लेकिन कंटिन्यूली आई एम ग्रेटफुल, आई एम थैंकफुल। किसके लिए? यहाँ पर है कि खुदावन मसीह यीशु का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे दयानतदार समझकर अपनी खिदमत के लिए मुकर्रर किया। सबसे पहले तो वो इसमें बता रहा है कि सोर्स क्या है, मेरी बख्शिश का, मेरे ऊपर जो रहम हुआ है, मुझ पर जो ग्रेस अपॉन मी, व्हाट इज द सोर्स। तो उस सोर्स में वो कहता है कि मसीह यीशु का शुक्र अदा करता हूँ, यानी कि किसने मुझे बचाया, मसीह यीशु में। अगर वर्स 14 देखें तो उसमें लिखा है और हमारे खुदावंद का फजल उस ईमान और मोहब्बत के साथ जो मसीह यीशु में है बहुत ज़्यादा हुआ। और इसके साथ वर्स 17 देखें, अब अज़ली बादशाह यानी गैर फ़ानी नादीदा वाहद खुदा की इज़्ज़त और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती। ये 3 वर्षों में नहीं कि उसको जो अपनी ग्रेटिट्यूड है किसको पेश कर रहा है, हु इज़ द सोर्स, Jesus Christ and the Godfather. That is the source of his salvation, the source of grace कह सकते हैं। source of grace में बहुत सी चीज़ें हैं। आप एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक चीज़ डिज़र्व नहीं करते, हम कह सकते हैं मर्सी एंड ग्रेस को सामने रखें, अब कोर्ट में तो जो मर्सी है इट्स डील विद मिजरी, योर मिजरी, ग्रेस डील विद योर गिल्ट। मैं एक स्टेटमेंट किसी खुदा के खादम की पढ़ना चाहता हूँ कि उसने डेफिनेशन, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ, भाई खुरम ने बिल्कुल ठीक कहा है। वो कहता है कि मैं इसको आहिस्ता आहिस्ता पढ़ूंगा। वो कहता है कि व्हाट इज द ग्रेस, गॉड्स लविंग फॉरगिवनेस, exemption from judgment, promise of temporal and eternal blessing given to guilty and condemned sinners freely without any worthiness on their part and base of nothing done or failed to do, यानी कि बेस ऑफ नथिंग दे हैव एवर डन और फेल टू डू। मैं फिर रिपीट करूं, गॉड्स लविंग फॉरगिवनेस, exemption from judgment, promise of temporal and eternal blessing given to guilty and condemned sinner freely, आगे without any worthiness on their part and base of nothing they have done or failed to do, that is the grace। कि ये है ग्रेस कि जो ना हम गेन कर सकते हैं या हमने ट्राई की हो या फेल हो गए, नथिंग, दैट इज अनकंडीशनल गिफ्ट ऑफ गॉड, द फेवर, द ग्रेटेस्ट फेवर ऑफ गॉड। और आपने जो भी बात की है गिफ्ट, दैट इज ऑल्सो गिफ्ट ऑफ गॉड। हमको फजल ही से निजात मिली है ईमान के वसीले से, और ये हमारी नहीं खुदा की बख्शी, द गिफ्ट ऑफ गॉड। इंग्लिश में गिफ्ट ही है वो, दैट इज द गिफ्ट ऑफ गॉड। वी आर सेव बाय ग्रेस थ्रू faith, nothing ever we have done but by the gift of God, कि ना हमारी ताकत और हमारी लियाकत और हमारी किसी काम से, that is the gift of God।
समराइज क्या गया है, गिफ्ट ऑफ गॉड, जस्ट गिफ्ट ऑफ गॉड, क्योंकि इनाम जो है किसी काम का दिया जाता है, गिफ्ट जो देता है वो फ्रीली मोहब्बत के साथ दिया जाता है। गिफ्ट में क्या होती है, मोहब्बत होती है। यू हैव, यानी कि एक ऐसी चीज दे दी है जो मैं डिजर्व नहीं करता था, बिल्कुल वो कहता है। मर्सी में पता है क्या होता है, मर्सी किस चीज की होती है कि यू डिजर्व पनिशमेंट बट आई एम गिविंग यू फॉरगिवनेस। लेकिन ये सब चीजें, इवन जो रहम है ना, रहम के अंदर ग्रेस भी है, बल्कि आप कह सकते हैं ग्रेस की वजह से ही रहम भी है। बिकॉज ऑफ द ग्रेस ऑफ गॉड द मर्सी अपॉन अस, इसको इस तरह आप कह सकते हैं। तो इसका क्या मतलब है, आप इन सब चीज़ों को याद दिला के ना, जबकि मैं किस तरह का सिनर था, मैं किस किस तरह से गुजरा और मुझ बड़े गुनाहगार पर, असल में सबसे बड़ा सिनर कहने का मतलब है कि जब ये कहता है, पॉल बार बार टेस्टिमनी देता है कि इफ गॉड कैन सेव मी द चीफ ऑफ सिनर, हर किसी को खुदा सेव कर सकता है, कि कोई नहीं कह सकता कि मैं तो इतना गया गुजरा हूं, मैंने तो इतनी बुराई इतनी बदी कर ली है, चाहे वो कितना बड़ा मर्डर हो, चाहे वो कितना बड़ा डाकू हो, चाहे वो किस तरह का भी क्राइम किया हो, अगर वो सच्चे दिल के साथ रियलाइज करके कम इनटू क्राइस्ट, ही कैन बी फॉरगिवन। लेकिन जब हम पर रहम होता है तो वो भी हमारे गिल्ट से हमें फॉरगिवनेस मिलती है। हाँ, वो हमारा गिल्टी होता है। आप अगर रियलाइज करेंगे कि आपने गलत काम किया है, हाँ, तो तब भी आपको होगा ना, मतलब समझे मैं गलत नहीं रहा, हाँ, उसको तो रहम भी तभी होती है। बिल्कुल ये बात इसी तरह की है कि अगर आप किसी कटहरे में खड़े हैं, किसी कोर्ट में जज के सामने खड़े हैं, तो जज आप डिक्लेयर भी कर दिए गए हैं कि ये आप पर क्राइम साबित हो चुका है। भाई ने संजय बात भी की थी कि when you ask for forgiveness, he doesn't keep it in record sin. So if keeping your wrong deeds in the list, then that doesn't apply to you. हाँ नहीं, मैं पूछ रहा था बाइबल में जिक्र है कि नहीं? ये वो जो नीलम ने बात की है, बड़ी अगर गौर करें उसमें ये है कि खुदा का कलाम अकॉर्डिंग टू द बाइबल बात ये है कि जब वो माफ़ करता है तो वो आपके रिकॉर्ड नहीं रखता। मोहब्बत जो है वो रिकॉर्ड नहीं रखती बुराई। मैं कह रहा था ये सोर्स इसमें क्या है, क्राइस्ट एंड द गॉड के ग्रेटफुल जब स्टार्ट किया ना, आई थैंक गॉड फॉर दिस। और अगर आप जॉन 170 पर हैं, कंटिन्यू यानी कि ग्रेटफुल, क्योंकि ग्रेस की आज मैं थोड़ी सी बात करके तो हम खत्म करेंगे कि उस पर ग्रेस हुई, तो ग्रेस के अंडर क्या क्या है, एलिमेंट्स ऑफ ग्रेस। तो इसमें सोर्स ऑफ ग्रेस क्या है, तो इसमें आगे कह सकते हैं हम नीड ऑफ पावर ऑफ ग्रेस और पर्पस ऑफ ग्रेस और मेजर ऑफ ग्रेस कह सकते हैं कि क्या है। तो जॉन 1:17 पढ़े कोई। For the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ. ठीक है, लॉ वाज गिवन बाय द मोसेस, मूसा के वसीले से जरिए से हमें शरीयत मिली, लेकिन फजल और सच्चाई, ग्रेस एंड ट्रूथ बाय द जीसस क्राइस्ट। और इस एक आयत में भी बहुत बड़ा लेसन है और बहुत बड़ी टीचिंग है। हु इज बिगर, मोसेस और क्राइस्ट? तो मोसेस जो है रिप्रेजेंट करता है लॉ, शरीयत को। जीसस क्या प्रेजेंट करता है? ग्रेस एंड ट्रूथ। सो हु यू विल फॉलो? जीसस, नॉट लॉ, शरीयत, ठीक है ना? क्योंकि शरीयत तो मसीह तक लाने को हमारा उस्ताद बनी, द टीचर, और जब वो आ गया
तो then no more we are under the law, under the Moses कह सकते हैं. No, we are. बड़ी सी एक आयत से बताई थी मुझे याद है, वो तुम जो शरीयत के वसीला से रास-पास रहना चाहते हो. हाँ, कहाँ पे? आप देखें गलेशियन चैप्टर 3 पढ़ लें, पूरा आपको पता चल जाएगा क्या उसके बारे में. रोमन चैप्टर 4 इब्राहिम किस तरह ईमानदार था. हमारा ईमान जो है इब्राहिम की तरह का ईमान है. और यकीन माने कि जिस ग्रेस के बारे में वो बात करता है, तकरीबन इसके लेटर जितने पढ़े तकरीबन 10 टाइम पॉल इस तरह की बात करता है, ग्रेस फ्रॉम आवर फादर एंड द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. किसके सोर्स में बता रहा हूं कि वो जीसस क्राइस्ट एंड लॉर्ड, ग्रेस फ्रॉम, ग्रेस एंड पीस, अक्सर वो इस तरह की बात करता है. तो इस खतों में उसका स्टाइल यही था कि किस तरह. अगर आप रोमन चैप्टर 3 वर्स 24 पढ़ें. हाँ जी, Being justified freely. Sorry, 24. 24. Being justified freely Mhm. by His grace, Mhm. the redemption that is in Jesus Christ. ठीक है, ठीक है. मगर उसके फजल के सबब से, हाँ जी. उसके मुखलसी के वसीले से जो मसीह यीशु में है मुफ्त रास्त कराए जाते हैं. फजल से मुफ्त रास्तबाज ठहराए जाते हैं. बाय द ग्रेस फ्रीली. मैंने जब कल जो स्टेटमेंट पढ़ी थी ना खुदा के खादिम की, वो कहता है कि फ्रीली, जिसके हम डिजर्व नहीं करते थे, हम वर्दी नहीं थे, लेकिन उसको खुदा ने हमारे लिए. ठीक है, आप इफिशियन 3:18 पढ़ लें. इसमें था एक्चुअली इलेक्टिंग ग्रेस, जहाँ पर इलेक्ट किया गया, वो मुझे आए थे मेरा ख्याल है चोजन ग्रेस कह सकते हैं, जिसमें 3:18. May have power, together with all the saints, to grasp how wide and long and high and deep the love of Christ. ठीक है, ये असल में जो बात की गई है ना, उर्दू में पढ़ो फिर सब मुकद्दस में बखूबी मालूम कर सको कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और ऊंचाई और गहराई कितनी है. ठीक है, किसकी? उसकी मोहब्बत की. यहाँ पे मोहब्बत की बात आई है. तो हमने पहले जो आयत पढ़ी ना वर्स 12, उसमें लिखता है कि मेरे ताकत बख्शने वाले हैं. इसका मतलब है जो मुझे स्ट्रेंथ देता है, जो मुझे पावर देता है. एनेबलिंग ग्रेस कह सकते हैं कि कुछ काम करने के लिए, इवन उस पर फेथ लाने के लिए भी खुदा ने मुझे स्ट्रेंथ बख्शी. अगर इस आयत पर गौर करें ना, आ जाए वापस तिमुथियुस पर, तो वर्स 12 में वो लिखता है, वो कहता है कि मैं अपने ताकत बख्शने वाले. इट्स मीन कि आई थैंक गॉड, आई एम ग्रेटफुल टू गॉड हु स्ट्रेंथन मी. और इसमें पता है क्या है? Ephesians 4:13 बड़ी फेमस है कि आई कैन डू ऑल थिंग्स इन क्राइस्ट हु स्ट्रेंथन मी. So even the faith is also gift. तो God यहाँ पे वो कहता है वर्स 14 में, अगर और हमारे खुदावंद का फजल उससे ईमान और मोहब्बत के साथ जो मसीह यीशु में है बहुत ज़्यादा. ईमान और मोहब्बत, faith and love, you will read again and again and again in the Bible. It's linked together. ईमान और मोहब्बत, love and faith, इसको उसने बार बार कहा क्योंकि इसके वजह से कि. और एक और सबसे बड़ी हैरानगी की बात जो इस जहाँ पॉल करता है अपनी टेस्ट मनी में, एक तो वो कहता है कि आई एम द ग्रेटेस्ट सिनर. तो इस पे उसका जोर नहीं, इसका जोर है कि नॉट ओनली ही फॉरगिव मी, उसने मुझे माफ़ किया और मुझे निजात दी, और क्या किया? एक और काम किया जो वो उसकी हैरानगी को उसके लिए ये यानी कि कॉम्प्रिहेंस करना, समझना मुश्किल है. वो क्या है? अगर ये पढ़े फिर 12 पे, उसने मुझे दयानतदार समझकर अपनी
खिदमत मेरे सुपुर्द की, दैट इज़ द मोस्ट थिंग जिसके लिए वो अपने आप को और ज़्यादा हम्बल करता है कि एक तो मैं इतना बड़ा चीफ सिनर था, मेरे लिए तो यही बड़ा है कि उसने मुझे निजात दे दी, सल्वेशन दे दी, लेकिन मुझ पर उसने इतना ट्रस्ट किया, यानी कि आई एम ट्रस्टवर्दी फ्रंट ऑफ हिम, कि मुझे उसने अपनी खिदमत दे दी। ही इलेक्टेड मी, ही चोजन मी एंड ही गिवन मी दिस गॉस्पेल टू प्रीच। ये उसके लिए उससे भी बड़ी हैरानगी की बात है कि मुझे खिदमत दी गई। और इसके लिए एक आयत पढ़ लें, 1 Corinthians 7:25, ये कि जिसका कह सकते हैं कि ये इसलिए मुझे वो उसको कह रहा है तिमुथियुस को कि मैं तेरे हवाले अगर ये खिदमत कर रहा हूँ तो आई लुक अपॉन यू अ ट्रस्टवर्दी मैन, अ ट्रस्टवर्दी सन और डॉटर। तो इसलिए वो खिदमत जो मिनिस्ट्री मेरे सुपुर्द आई एम पासिंग ऑन टू यू। चलेगा हाँ जी। Concerning virgins, I have no commandments from the Lord, yet I give judgment at one whom the Lord in His mercy has made trustworthy. ठीक है, इसको जरा अजमल उर्दू में पढ़ जरा। अरे भाइयों, जो कोई जिस हालत में बुलाया गया हो वो उसी हालत में खुदा के साथ रहे। 25 कुमारियों के हक में मेरे पास खुदावन का कोई हुक्म नहीं, लेकिन ध्यानदार होने के लिए जैसा खुदावन की तरफ से मुझ पर रहम हुआ उसके मुआफिक अपनी राय देता है। ठीक है, ये नहीं कि अगर इसमें आप गौर करें कि कुछ हुक्म वो कह रहे हैं कि डायरेक्टली गॉड जीसस इज नॉट गिविंग मी, लेकिन मुझे उसने इतना ट्रस्टवर्दी बना दिया है कि मैं जो बात कर रहा हूँ इस हवाले से, इस यहाँ पे जो टॉपिक है उसके बारे में बात करता है कि ये मुझे खुदावंद की तरफ से डायरेक्टली नहीं पहुंची, लेकिन द स्पिरिट ऑफ गॉड, कई जगह कहते हैं ना कि इस तरह की बात करता है कि हाँ ये बात मैं अपनी तरफ से कहता हूँ, लेकिन मुझ में खुदावंद का रूह है कि वो इस तरह अपने आप को समझ कि आई एम ट्रस्टवर्दी, दैट इफ आई एम सेइंग समथिंग इट्स नॉट माई ओनली, इट्स माई डिसीजन, और मेरा अपना ही ख्याल नहीं है, बिकॉज आई हैव द स्पिरिट ऑफ गॉड। तो जो कुछ मैं कह रहा हूँ ये एक तरह से खुदावंद ने मुझे ट्रस्टवर्दी समझा, तो जो मैं कह रहा हूँ एक तरह से खुदावंद का हुक्म है, ये खुदावंद की तरफ से इसको समझो, यानी कि इतना ट्रस्टवर्दी खुद वो अपने आप को, तो उसके लिए परेशान था कि मैं इस वक्त इतना ट्रस्टवर्दी। वर्स 30 में लिखा है, अगरचा मैं पहले कुफर बकने वाला, सताने वाला, बेइज्जत करने वाला था, तो भी मुझ पर रहम हुआ, इस वास्ते कि मैंने बेईमानी की हालत में नादानी से ये काम किए थे। अब यहाँ पे वो अपनी सारी उस चीज़ को अगर आप देखें कि एक तरह से, जैसे कि मैंने पहले कहा कि इफ्सियों के खत में एक जगह पे लिखा है कि मैं कितना होली बंदा था, मैं कैसी बैकग्राउंड थी, मेरी टीचिंग कौन सी, मेरा ख़ानदान कौन सा था, मैं कौन सी फैमिली में से था, और मैं फरीसियों का फरीसी था। तो यहाँ पे आके अब वो अपने आपको सिनर, गुनाहगार सब, एक पहले वो क्या था, ब्लास्फेमर, कुफर बकना जो होता है ना, ये एक चीज़ आई है, 3 चीज़ें, कुफर बकने वाला, सताने वाला और बेइज्जत करने वाला। ब्लास्फेमर जो है, जो मुंह की बातों से, अपने अल्फाज से किसी को खिलाफ गलत बातें करना, और स्पेशली यहाँ पे अगर देखो उसका टारगेट क्या था, कुफर क्या बकता, कुफर की जब बात आती है तो एक होली वन के बारे में कोई आप गलत बात कहते हैं तो उसको कुफर में आता है। लेकिन इसमें जब वो बात कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ परसिक्यूशन हो रही थी, तो वो कह रहा है कि दे आर नॉट इवन खुदा के और मसीह के खिलाफ मैं कुफर बोलता था, बल्कि उसके लोग उसको जो मानते थे उनके खिलाफ भी। आपको याद है उसकी टेस्टमनी। तो यहाँ पे वो कहता है कि मैं पहले खुदा और उसकी ज़ात पर और उनका उस वक़्त खुदा यीशु मसीह उसके बारे में वो करता था। आपको याद होगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि तकरीबन अमाल की किताब में 3 दफ़ा आया है, जब खुदा यीशु मसीह ने उसको पकड़ा तो उसने ये नहीं कहा कि तू चर्च को सताता है। 3 दफ़ा आया, उसने कहा
उसने पूछा कौन है तू, लॉर्ड हु आर यू, कहता है यीशु मसीह जिसको तू सताता है, दिस इज खुदा यीशु मसीह ने खुद कहा, हु यू परसिक्यूट। तो डायरेक्ट उसका जो अटैक था वो मसीह की ज़ात पर था। इससे साबित होता है कि मसीह की ज़ात, क्योंकि वो उसको गलत साबित करता था और उन पर कुफर बकता था, यानी कि बुरी बुरी बातें यीशु के खिलाफ। बल्कि एक और बात करता था, अगर आप उसकी टेस्टमनी पढ़े जाके माल में, तो वो दूसरों को भी मजबूर करता था क्रिश्चियन को कि उसका इनकार करो, उसको बुरा कहो, तो जो नहीं करता था उसको वो किल करवा देता था, मरवा देते थे। और लिखा है आगे, And I punished them often in every synagogue and compelled them to blasphemy. ठीक है। And being exceedingly enraged against them, I persecuted them even to foreign cities. यानी कि उनको कुफर बोलने के लिए, ब्लास्फेमी करने के लिए मजबूर भी करता था। उनको खुद भी कुफर बोलता था, खुद भी ब्लास्फेमी करता था, लेकिन वो दूसरों को भी मजबूर करता था। अगर आप देखें कि अक्सर आप देखेंगे लोग अगर पकड़ लेते हैं, कहीं पे चले आते तो आपके सर पे तलवार रख कहते हैं कि डिनाई क्राइस्ट, या ये कलमा पढ़ लो, नहीं तो आपका गर्दन। तो इस तरह की वो इसी तरह का स्टाइल था उसका, कह सकते हैं यहूदी जहादी था वो। हाँ, जहाद करना था अपने मजहब के लिए, अपने रिलीजन के लिए। बेइज्जत करने वाला, रिप्रोच, यानी कि ये इस तरह का तशद्दुद या इस तरह की परसिक्यूशन, टेरर, कि जिसमें वो सरेआम भी घसीट कर लोगों को परसिक्यूट करता था। यानी कि बेइज्जत करने में आता है कि यानी कि शर्मनाक तरीके पे, जालमाना तरीके, इस तरह का बंदा शो हुआ है कि जो उनको अजियत में देखकर, तकलीफ में देख के खुश होता था कि इसको यानी कि मार कर, जैसे आज हम YouTube पे देखते हैं कि गला काटते हुए दिखाते हैं, या कि इस तरह की उसकी दशा है कि ये मैं इस तरह का था आदमी कि मैं उनको मार कर, उनको बेइज्जत कर घसीट कर, उन पर परसिक्यूशन करके और उनको मुंह से कुफर बुलवा कर, इवन जहाँ भी मिलते मैं खुश होता था, मैं वो शख्स था। ये अपने बारे में बताता है। लेकिन आगे कहता है कि घरचा मैं पहले कुफर बकने वाला था और सताने वाला, बेइज्जत करने वाला, तो भी मुझ पर रहम हुआ। मैं सोचता क्यों, वाई? आप भी सोचते होंगे, सब कोई भी सोचेगा कि वाई देन इस एक ऐसे अग्रेसिव और इवल पर्सन पर, बल्कि इसको एक जवाब है कि बुली टाइप आदमी था, मैस मर्डरर, नो रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमन लाइफ, तो क्यों इस पर ये इस तरह का रहम हुआ? इसलिए आगे अगली पूरी आयत पढ़ें तो लिखा है, क्या है? I did it ignorantly in unbelief. मैंने बेईमानी की हालत में नादानी से ये काम किए थे। बहुत से लोग, अब यहाँ पे एक बड़ा पैराडॉक्स है कि बहुत से लोग मसीहत के खिलाफ हैं, परसिक्यूट करते हैं, टेरराइज करते हैं, किलिंग करते हैं, मेजॉरिटी खिलाफ, ठीक है। लेकिन अगर तो उन्होंने इस तरह, जिस तरह की स्टेटमेंट यहाँ पे है, नादानी में, बेईमानी में, यानी कि अनजाने में, इग्नोरेंटली, यानी कि ये नहीं जानते, तो दे विल बी फॉरगिवन। लेकिन किस तरह फॉरगिवन होगा? यही बात जीसस ने कही थी ना क्रॉस पर, बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते। और दे वर एक्चुअली नेलिंग हिम
اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں نیل کر رہے تھے. اسٹل خداوند نے کہا کہ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے. ٹھیک ہے, خداوند دعا کی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ فرگیو کیے جائیں گے. غور سے سننا, جب تک یہ ریئلائز کر لیں کہ جو کچھ ہم نے کیا ہے غلط کیا ہے, لارڈ فرگیو اس, دے ول بی فارگیون. آج دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو جانتے بوجھتے ہوئے, گوسپل کو جانتے ہوئے بھی ایسے کام کر رہے ہیں. ان کی فرگیونس ویری ویری ڈینجرس. فقی فریسی کیا تھے, ساری تعلیم سن رہے تھے مسیح یسوع کی, وہ جانتے تھے مسیح آئے گا تو یہ کرے گا تو اس نے یہ کر کے دکھایا ہے. اسٹل دے ور ناٹ بلیونگ. تو یسوع نے کہا کہ آئی ڈڈ ناٹ کم ٹو کنڈیم, میں تم کو عدالت کرنے نہیں آیا, میں تم کو بچانے آیا ہوں. لیکن جب دوبارہ آؤں گا تو پھر میں عدالت کرنے آؤں گا. میرا کلام جو ہے نا, وہ جو میں نے پریچ کر دیا ہے, تم نے سن لیا ہے, یہ تم ڈینائی نہیں کر سکو گے. ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا, ہم نے تو سنا ہی نہیں تھا, کسی نے ہمیں بتایا نہیں تھا. آج ٹیکنالوجی اتنی بڑھ گئی ہے کہ کوئی بندہ کہہ نہیں سکے گا. کل ہی میں فضانہ سے بات کر رہا ہے, کوئی پتہ نہیں کتنے میں کہہ رہا تھا کہ میں تو پڑھنا ہی نہیں جانتا, آئی واز لٹریٹ. تو سنتے سکنا سن, فون تے تیرے کو نواں سی, سمارٹ فون سی, یعنی کہ کوئی دنیا. میں ایسے چکر میں تھا, میں ایسے گھرانے میں یا ایسی فیملی میں تھا, میں ایسے ایریا میں تھا جہاں پہ میں سچ سوچ بھی نہیں سکتا تھا, کوئی تھا نہیں مجھ تک پریچ کرنے کا. نیٹ پہ سارا دن چیک کر دیا تسی, نیٹ پہ تو سب کچھ تھا, غلط پروگرام بھی واچ کرتے تھے. وائی ناٹ یو چیک وہاں پہ بائبل. اور آج کے دور میں مینی پیپل کیم ٹو کرائسٹ تھرو نیٹ. اور یہ ٹیکنالوجی میں بھی اس کو شیطان بڑی غلط طریقے, لیکن خدا کا پلان اس میں ہے کہ کوئی ایسا کونا, کوئی ایسی نقطہ نہ چھوڑ دے کہ کوئی آ کے کہے, کوئی ایسی ایکسکیوز نہ چھوڑ دے, کوئی مجھے نہیں پتا چلا, میں نہیں جانتا تھا, مجھے کیوں تو سزا دے رہا ہے. خدا کا کلام, خدا کے جیسس نے خود کہا کہ جب تک دنیا کے کونے کونے تک نہ پھیل جائے, اینڈ نہیں ہوگا دنیا کا. اینڈ تب ہوگا when every single person will come to know about Christ. یہ نہیں کہ every person will come to Christ, but they will come to know. سب اس کو مان نہیں لیں گے, جھک نہیں جائیں گے, لیکن سب جان جائیں گے اس کے بارے میں کہ ہاں کوئی ایسی ذات بھی ہے جو آگے کہتی ہے مجھ پر ایمان لاؤ تو معاف کیے جاؤ گے, ہیل میں نہیں جاؤ گے, ہیون میں جاؤ گے. تو وہ کلام ان کو کنڈیم کرے گا, خود ان کو وہ ویڈیو دکھا دی جائے گی, دیکھ لے بھائی ویڈیو. ہم لکھا نا کہ جب وہ خدا یسوع مسیح آخری عدالت کے لیے آئیں گے تو مردے اکٹھے مردے نکل آئیں گے, تو پھر وہ ایک میدان میں آخری جو گریٹ ججمنٹ ہوگی, تو وہ جو خدا کے لوگ تو اس نے کہنا آؤ میرے باپ کے لوگوں بادشاہ میں. تو دوسروں کو کیا, یعنی کہ وہ سارے جو مر بھی چکے ہوں گے ان کو واپس لایا جائے گا, ان کا کنڈیم سنایا جائے گا کہ اس کے لیے, تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ مجھے تو موقع ہی نہیں ملا عدالت میں کوئی بات کرنے کا. تو اس وجہ سے وہ آخری عدالت میں صرف ان کو سامنے لایا جائے گا تاکہ ان کو سنایا جائے, دکھایا جائے کہ کسی نے یہ تو نہیں کہا کہ نہیں مجھے نہیں پتا تھا. تو پھر ان کو آخری آگ اور کس سے, گندک سے جلنے والی جھیل میں ڈالا جائے گا. کون سی جھیل میں؟ لیک آف فائر اینڈ برمسٹون. ہاں اسی کا, اس میں ڈالا جائے گا. اس کو کہتے ہیں دوسری موت. پہلی موت ہوگی جب یہاں سے لوگ مرتے ہیں, لیکن پھر اٹھائے جائیں گے, پھر جب ڈالے جائیں گے تو پھر ابھی کسی کو آگ اور گندگی جھیل میں نہیں ڈالا گیا, نو نوٹ یٹ. پتال میں چلے جاتے ہیں جہاں پہ, وہاں بھی یہ نہیں کہ بڑا سکون ہے, موجاں کر رہے ہیں, وہاں پر بھی بے چین بھی ہیں جہاں پہ وہ کہتا ہے کہ میری زبان سوکھ گئی ہے. اس کو اچھا اینڈ کرتے ہیں ندانی کی حالت میں
और हमारे खुदावंद का फजल उस ईमान मोहब्बत के साथ हुआ जो मसीह यीशु में बहुत ज़्यादा हो। बस 15 हमने देखी है कि वो कहता है ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनाहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूँ। सबसे बड़े गुनाहगार को बचाया, किस लिए? आगे वजह बयान की है, लेकिन मुझ पर रहम हुआ, दैट इज़ द रीज़न, इसलिए कि यीशु मसीह मुझ बड़े गुनाहगार में अपना कमाल तहम्मुल जाहिर करे कि मैं वर्स्ट से वर्स्ट सिनर को भी सेव कर सकता हूँ। मुझे बचाकर खुदा ने मुझे एक नमूना बनाया, आई एम टेम्पलेट, मैं एक ऐसा एग्जाम्पल हूँ कि कोई ना कह सके कि मैं तो इतना बुरा था, तो मैं तो खुद अपने आप को माफ़ नहीं कर सकता, तो तू कैसे माफ़ करेगा? लोग ऐसे भी हैं। तो वो कहता है कि मैं तुमको फिर भी माफ़ कर सकता हूँ, ताकि जो लोग, आगे लिखा है, हमेशा की ज़िंदगी के लिए उस पर ईमान लाएंगे, उनके लिए मैं नमूना बनूँ। वर्स 16 में क्लियर कर दिया गया कि ताकि मैं एक एग्जाम्पल बनूँ कि वर्स्ट से वर्स्ट सिनर को खुदा ने बचाया है, तो आई एम दैट एग्जाम्पल। फिर वो आखिर में इसको ख़त्म करता है, अब अज़ली बादशाह यानी गैर फ़ानी नदीदा वाहद खुदा की इज़्ज़त और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती रहे, आमीन। इसको असल में वो बता के यहाँ पर वो फिर रेकग्नाइज करता है अज़ली बादशाह। अगर आप बादशाह का जिक्र पढ़ें तो बादशाह किसको कहा? किंग ऑफ किंग, द लॉर्ड ऑफ लॉर्ड, जीसस क्राइस्ट। गैर फ़ानी जो हमेशा तक रहने वाला है, नदीदा वाहद खुदा की इज़्ज़त, नदीदा को अनसीन, यानी कि यहाँ पे फिर मसीह यीशु और खुदा को उसने इक्वल कर दिया कि उसकी इज़्ज़त और तमजीद अब्दुल्लाबाद होती रहे, आमीन। आगे 3 वर्सेस के ऊपर आप स्टडी करके आए, इट्स गोइंग टू बी वेरी वेरी रिच स्टडी नेक्स्ट वीक। एंड इस तरह करेंगे आज का कि वर्स से वर्स सिनर भी, उस पर भी किस कदर खुदा ग्रेस, उसका मेजर क्या है? अनलिमिटेड। ग्रेटर सिनर पर ग्रेटर ग्रेस हुई, तो कोई ना कहे कि मैं इतना बुरा हूँ, मुझ पर नहीं हो सकता। तो इसलिए खुदा उनका हम शुक्र अदा करते हैं कि उसने हम जैसे गुनाहगारों को बचाकर हमारे थ्रू अब वो क्या करना चाहता है, दुनिया को और लोगों को निजात देना चाहता है। तो आमीन। ओके, लेट्स प्रे।